हुस्न तेरा सा न देखा न सुना, हुस्न तेरा सा न देखा न सुना, कहते हैं अगले जमाने वाले। और जगमगा उठी मेरी गौर की खाक, तेरे कुर्बान चमकने वाले। और कफे दरियाए करम में है रजा, 5 फव्वारे छलकने वाले। ये इमाम का जिक्र, इमाम आली मकाम का जिक्र ऐसा मुश्क की तरह है कि जैसे मुश्क को जितना रगड़ा जाता है उतनी ही उसकी खुशबू बढ़ती जाती है। करबला बरसों से बयान हो रहा है, बल्कि मेरे अपने नाकिस इल्म के मुताबिक और अपनी छोटी सी मालूमात के मुताबिक जितना सीरतुन नबी के बाद करबला पे लिखा गया है उतना किसी उन्वान पे नहीं लिखा गया, इतना कसरत के साथ करबला पे लिखा गया है। आइए दास्तान करबला और माबाद करबला की कुछ झलकियाँ, लेकिन एक गुजारिश है कि बैठना ऐसे ही पड़ेगा जैसे हुसैनी बैठते हैं। अगर आप यूं ही आ गए हैं किसी के कहने में, कहलाने में, तो बात अलग है, लेकिन मुझे इतना समझता है जहाँ ज़िक्र हुसैन की महफिल सजती है फिर कोई ऐसे वैसे नहीं आता। ज़हरा पाक जिसका इंतखाब कर लेती है उसी को महफिल में आना नसीब होता है। मौला अली की निगाह इनायत जिस पर पड़ जाती है उसी को महफिल में बैठना नसीब होता है। और इन महफिलों में जो बैठ जाते हैं अल्लाह उनकी तकदीरें बदल देता है, अल्लाह उनके नसीबों को तब्दील फरमा देता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, एक हस्ती है जो बड़ी हसीन है, एक हस्ती है जो बड़ी पारसा है, एक हस्ती है जो बड़ी बाअखलाक है, एक हस्ती है जो बड़ी बाकिरदार है, एक हस्ती है अल्लाह अकबर जिसकी मिस्ल नहीं, जिसकी मिसाल नहीं। वो एक हस्ती है जिसका साया नहीं, एक हस्ती है जिसका सानी नहीं। उस जात को कहते हैं मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम। और फैसले कुदरत के ये हैं, फैसले कुदरत के ये हैं, महबूब तेरी तरह किसी को ना बनाएंगे, महबूब तेरे जैसा किसी को ना बनाएंगे। इसलिए कि हर इंसान चाहता है, हर अक्ल वाला चाहता है, हर शऊर वाला चाहता है, क्या चाहता है कि मेरे महबूब जैसा किसी का महबूब ना हो। अल्लाह अकबर। जब मजबूर की ये ख्वाहिश है, जब मजबूर की ये ख्वाहिश है कि मेरे महबूब की तरह किसी का महबूब ना हो, तो जो मुख्तारे कुल है, मुख्तारे मुतलक है, उसकी मर्जी क्यों ना होगी कि मेरे महबूब जैसा किसी का महबूब ना हो। और फिर अपने महबूब जैसा ऐसा महबूब बनाया कि यूसुफ को देखने वाले, यूसुफ को देखने वाले क़यामत में ये गवाही देंगे हमने यूसुफ को तो देखा है लेकिन आमिना के लाल की तरह किसी को नहीं देखा है। मेरे इमाम कहते हैं हुस्न तेरा सा न देखा न सुना, हुस्न तेरा सा न देखा न सुना, कहते हैं अगले जमाने वाले। और जगमगा उठी मेरी गौर की खाक, तेरे कुर्बान चमकने वाले। और कफे दरियाए करम में है रजा, 5 फव्वारे छलकने वाले। अल्लाह अकबर। मेरे आका अलैहिस्सलातु व तस्लीम की ना मिस्ल है, ना मिसाल है, ना साया है, ना सानी है। अल्लाह अकबर। इसीलिए अल्लाह रब्बुल इज्जत की सदहा हिकमतों में से एक हिकमत यह भी थी कि महबूब के वालिदैन करीमैन उस वक्त तो दुनिया से चले जाएं जब महबूब अभी बचपने की आलम के अंदर, बचपने की रानाइयों में मसरूफ हो, महबूब के वालिदैन दुनिया से रुखसत हो जाएं। इसलिए कि बाबा रहेंगे, माँ रहेंगी, तो फिर कोई दूसरा शहजादा या शहजादी आ सकते हैं, आते हैं। अल्लाह अकबर। तो जो बाद में आएगा वो ये दावा कर सकता है कि मैं आपका भाई हूं, मैं आपकी बहन हूं, जिस सीने से आपने दूध पिया है उससे हमने भी पिया है। इस तरह की बातें मुमकिनात में से है। बहरहाल मैं ये बात अर्ज करना चाहता हूं, लेकिन अल्लाह के फैसले महबूब, उसकी हिकमतें वो जाने। इंसान तो जो है वो बिल्कुल अपने अंदाज में इश्क का इजहार करता है, सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है। इसी तरह से अगर माँ बाप रहेंगे तो कोई कह सकता है कितनी अच्छी तरबियत की है, इतने अच्छे माँ बाप थे, लेकिन अल्लाह ने माँ बाप को भी उठा करके बता दिया तरबियत करके माँ बाप एहसान नहीं कर सकते मेरे महबूब पर। महबूब की तरबियत मैं खुद करूंगा, महबूब को मैं खुद संवारूंगा, महबूब को मैं खुद सजाऊंगा।
اور وہ محبوب کو کیوں پیدا کیا, اس محبوب کو کیوں بنایا, اس محبوب کو کیوں سنوارا. تو قرآن کہتا ہے هو الذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ ولو کرہ المشرکون. اس محبوب کو اس لیے بھیجا اس فرش خاک گیتی پر تاکہ تمام ادیان باطل پر دین حق کو غلبہ نصیب ہو جائے. میرا محبوب آئے گا, دین کی خدمت کرے گا. میرا محبوب آئے گا, دین کے ڈنکے بجائے گا. میرا محبوب آئے گا, دین کو گلی گلی کوچے کوچے پھیلائے گا, گھر گھر پھیلائے گا. میرا محبوب آئے گا, دست و بیاباں کے اندر میرے دین کا پیغام عام کرے گا. اس کے لیے وہ بدر میں اترے گا, اس کے لیے وہ احد میں اترے گا, اس کے لیے وہ خندق کھودے گا, اس کے لیے وہ خیبر تک کا سفر کرے گا, اس کے لیے وہ تبوک تک کا سفر کرے گا. اللہ اکبر. اس کے لیے وہ مکہ فتح کرے گا, اللہ کے گھر کو پاک کرے گا, اللہ کے گھر کی تطہیر کرے گا, اللہ کے گھر کو پاکیزگی عطا کرے گا, اللہ کے گھر کو اثر نو نئی حیات عطا کرے گا. اللہ اکبر. خدا کے گھر کو اثر نو تقدس عطا کرے گا. اور اس کے بعد جب 63 سال کی عمر, ظاہری عمر مکمل کر کے محبوب ظاہری طور پر چلا جائے گا. یعنی کہ بدر, احد, خندق, خیبر, فتح مکہ اور پھر جنگ قادسیہ اور ساری جنگیں جتنی لڑی صحابہ نے, اہل البیت نے, کیونکہ ہم اہل سنت ہے. اللہ اکبر. اب وہ ساری جنگیں کتنی, اللہ اکبر, حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم کی 53 سالہ زندگی سے لے کر کے 63 سال کے 10 دن, پھر اس کے بعد صدیق اکبر کے 2.5 سال, سیدنا فاروق اعظم کے 10 سال, سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے 12 سال کچھ مہینے, مولا علی کے 4 سال. یہ جتنی جنگیں ہوئی ان ساری جنگوں کو ایک پلید پورے مقصد لے کر کے اٹھا کہ یہ ساری محنتیں, کون سی محنتیں, ہم ان محنتوں پر توجہ کریں. یہ ساری محنتیں کون سی محنتیں, یہ ساری محنتیں بدر کی محنتیں, احد کی محنتیں. احد کی کون سی محنتیں, امیر حمزہ کا سینہ چاک کیا جانا, امیر حمزہ کا کلیجہ چبایا جانا, امیر حمزہ کی ناک کا کاٹا جانا, امیر حمزہ کے کانوں کا کاٹا جانا, امیر حمزہ کی انگلیاں کاٹ کر کے رسی میں پرو کر گلے میں پہنا جانا, حضرت مصعب ابن عمیر کا مسئلہ کیا جانا, عبداللہ ابن جہش کے ٹکڑے کیے جانا. اللہ اکبر. جناب شماس کو تیروں سے چھلنی کیے جانا. اللہ اکبر. رسول اللہ کے دندان کی شہادت, حضور کے گالوں کی کڑیوں کا, حضور کے گالوں میں کڑیوں کا گھسنا, حضور علیہ السلام کے گھٹنوں کا زخمی ہونا, اتنا خون نکل جانا, اتنا خون نکل جانا, اتنا خون نکل جانا کہ حضور علیہ السلام خود سے چلنے کی بجائے صحابہ کا ان کو اٹھا کر کے پہاڑ کے درے میں لے کر کے جانا. اندازہ فرمائے یہ سب محنتیں حضور نے خندق کھودی کئی دن تک کے. اس قوم کو کیا پتا, جس قوم نے نرم ہاتھوں کے سوا کچھ دیکھا ہی نہ ہو, اس قوم کو کیا پتا جس قوم نے روزانہ 3 دن 3 مرتبہ پیٹ بھر کے کھانا کھایا ہو, اس قوم کو رسول اللہ کی محنتوں کا کیا احساس. جو نیند میں اٹھتے ہی جن کو بیٹی چاہیے, بستر پہ چاہیے, جو لوگ ناشتہ کیے بغیر بستر سے اٹھتے نہیں ہیں, اس قوم کو کیا پتا کہ یہ جو دین تم تک پھیلا ہے اس کے لیے تمہارے اور میرے نبی نے اپنے ہاتھوں سے خندق کھودے ہیں. اگر آج کے لوگوں کے ہاتھ چموانے کو دیکھ کر آپ سمجھتے ہیں کہ رسول اللہ بھی اسی طرح ہاتھ چمواتے بیٹھا کرتے تھے, تو شاید آپ نے رسول اللہ کو صحیح طور پہ سمجھنے میں ناکامی حاصل کی ہے. اللہ کے رسول وہ ہیں جس نے اس دین کی خاطر احد کے میدان میں اپنے چچا, تایا, بھائی, اللہ اکبر, رشتوں کے ان کی قربانیاں دی, صحابہ کی قربانیاں دی. اللہ اکبر. اور ایسے دفن کیے جنازوں کو